बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोरोना वायरस अब तेज़ी से फैल रहा है। पहली बार एक ही दिन में रिकॉर्ड 78 अमवात जो हैं वो रिकॉर्ड हुई हैं। मुतासरीन की बात करें तो 66,000 से ज़ायद ये तादाद हो चुकी है, जबकि मरने वालों की तादाद 1395 है। कोरोना वायरस पाकिस्तान में इसके फैलने की शरह 23% है, यानी कि जो टेस्ट किए जा रहे हैं उनमें से 23% टेस्ट मस्बत आ रहे हैं। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा भी कह रहे हैं कि जनाब मुतासरीन भी बढ़ेंगे और अमवात भी बढ़ेंगी। मीडिया ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने मज़ीद क्या कहा, देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ सिंध से वज़ीर तालीम सिंध सैयद गनी होंगे, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी हमारे साथ मौजूद होंगी। सबसे पहले सैयद गनी साहब, आपकी जानिब आएंगे। हम बात तो कर रहे हैं कि मईशत का पहिया चलाना है, इसलिए हमें लॉकडाउन को नरम करके चलना है, जिस तरह से हम देख भी रहे हैं कि इन दिनों लॉकडाउन नरम है। लेकिन जो SOP सिंध हुकूमत ने बनाए या पंजाब हुकूमत ने बनाए, कहीं पर भी ये SOP फॉलो नहीं किए जा रहे। फिर अब हम क्या करने जा रहे हैं? क्या वापस हम लॉकडाउन की तरफ जाएंगे या फिर हर सूरत SOPs जो है उन पर इम्प्लीमेंटेशन करवाएंगे आवाम से? मेरा ख्याल है कि आपने जो दोनों चीजें पूछी दोनों ही मुश्किल हैं, इसलिए कि वो खैर अब लाठी पीटने वाली बात है, सांप निकल गया इसमें कि लॉकडाउन का जो असल इम्पैक्ट था, जो बेनिफिट हम ले सकते थे बहुत ज़्यादा, शायद जितना हमें मिला उससे ज़्यादा बेहतर, वो शुरू के क़यामी थे। लेकिन उस वक्त ज़ाहिर है कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहा वफाकी और सिंध हुकूमत के दरमियान, और जो मैसेजिंग हुई उसका काफ़ी नुकसान हुआ। लेकिन अब जिस नहज पे हम पहुंचे हुए, मेरी ज़ाती राय है, अल्लाह करे कि कल को ऐसा इत्तेफाक परसों बन जाता है जिसमें कोई ये फैसला हो जाए जिस पे सारी हुकूमतें मुत्तफिक हो, एक आवाज़ होकर कौम को एक पैगाम दे दें, तो कोई सख्त फैसला कर ले। वरना ये इस वक्त इस मोड़ पर जब नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और पहले ही शायद लोगों का कारोबार में बहुत ज़्यादा मुतासर हो चुका है हमारे जो सख्त फैसले से उनकी बिना पर, तो आज ये कहना मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कि सख्त लॉकडाउन हो और या तो SOPs पर अमल दरामद करवा लें। हम अगर लोगों को ये एहसास करा दें, शहरियों को ये एहसास करा दें कि कोरोना फ्लू नहीं है, कोरोना मजाक नहीं है, कोरोना कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे 98% लोग बिल्कुल खामोशी से गुजर जाते हैं और कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। कोरोना एक ख़तरनाक वायरस है जो आपकी जान ले सकता है और इससे बचना आपके लिए सिर्फ एक वाहिद रास्ता है। तो सईद गनी साहब, जो आप कह रहे हैं सख्त फैसले, वो किस किस्म के सख्त फैसले हो सकते हैं कि अगर जो सारे मिल के कर लें तो? अभी ये मेरी ज़ाती राय है, इसको हुकूमत सिंध की राय ना समझ लीजिएगा जी। मेरा ख्याल है कि एक तो अब जो लॉकडाउन रह गया है वो बराए नाम ही है, लॉकडाउन कुछ भी नहीं है, सब बस काम एज यूजुअल चल रही है सारी चीज़ें। अब अगर किसी चीज की जरूरत रह जाती है ना जिससे कोई इम्पैक्ट स्प्रेड को रोकने में कामयाब हो जाए, वो कर्फ्यू जैसी सूरत हाल है जो शायद इस वक्त ना किसी सूबाई हुकूमत के बस में है ना वफाकी हुकूमत के बस में है। और हमारे लिए तो बहुत ही मुसीबत है। हम अगर करना भी चाहें तो हमारे यहाँ जितनी इंसाइटमेंट कराई जाती है लोगों को, जिस तरह चढ़ाया जाता है, जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंसें कराई जाती हैं, मुजाहरे कराए जाते हैं, सिंध हुकूमत के लिए अकेले इस किस्म के फैसले करना तो नामुमकिनात में शामिल है। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट भी ये कहता हो कि आपकी नेशनल पॉलिसी होनी चाहिए, पूरे मुल्क में एक ही जैसी चीजें होनी चाहिए, तो हमारे पास ऑप्शंस वैसे ही महदूद हो जाते हैं। सैयद गनी साहब, आप इसमें से बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, और सिंध की इसके अंदर कम से कम पॉलिसी पहले भी थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहने की थी पहले दिन से, और आज तक सिंध गवर्नमेंट का हमेशा से ये कम से कम नैरेटिव रहा है कि वफाकी हुकूमत जो कह रही है उससे थोड़ा ज़्यादा स्ट्रिक्ट होना चाहिए। लेकिन इसके अंदर नेचुरली, जैसे कि आप समझते हैं, एक और भी फैक्टर है, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस चल रहा है जिसके बाद एक नेशनल पॉलिसी का इफेक्टिवली जुडिशल ऑर्डर के थ्रू एक नेशनल पॉलिसी बनी, उससे पहले तो बन भी नहीं रही थी। तो अब यहाँ से ऑनवर्ड्स जहाँ पे कुछ जुडिशल ऑर्डर्स भी मौजूद हैं, कुछ चीज़ें गवर्नमेंट के इख्तियार में हैं, कुछ चीज़ें अदालत के हुक्म के बिना के ऊपर भी हो रही हैं, तो सिंध गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी होगी? हाउ डू यू, आप क्या वफाकी हुकूमत को कन्विंस करेंगे? क्या अगर आपके ख्याल में चीज़ बढ़ती है तो सुप्रीम कोर्ट से अपील करेंगे? इसका नेक्सस कहाँ पे आप देख रहे हैं? सर मुझे मैं बड़ा अदब है अदालतों का और हमें करना भी चाहिए। अदालतों का ये इख्तियार है कि वो फैसले दें और हमारी ये जिम्मेदारी है कि उन फैसलों पर हम अमल दरामद करें। लेकिन इस किस्म की जो वॉर लाइक सिचुएशंस होती हैं उसमें आपको इमीडिएटली कुछ डिसीजंस लेने पड़ते हैं और बाज़ औक़ात वो डिसीजंस शायद किसी कानून के उसमें दायरे में आते भी नहीं होंगे। हमने बहुत सारी चीज़ें की हैं, मजबूरी में फिर हमें ऑर्डिनेंसेस जारी करने पड़े इसलिए कि कानूनी कोई कवर उनको था नहीं। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस हैं
یہ حکومتیں اگر خود اپنی دانش میں لیں تو زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ ہم نے سندھ حکومت کا تو مجھے پتا ہے کم از کم جتنے فیصلے ہم نے کیے ہم نے ماہرین کو بٹھا کر ان کی رائے لینے کے بعد اپنے فیصلے کیے. اس میں مراد علی شاہ کی ذاتی خواہش نہیں تھی، سعید غنی کی ذاتی خواہش نہیں تھی. تو جو فیصلے کیے گئے وہ ایک کنسلٹیٹو ایک پروسیس تھا، اسے گزرنے کے بعد ہم نے کیے. اب اگر سپریم کورٹ بغیر ماہرین کی رائے کو لیے ہوئے سنے ہوئے اپنا ایک فیصلہ دے دیں گے جو ٹوٹلی اگینسٹ ہوگا ان ماہرین کی رائے کے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا الٹیمیٹلی نقصان ہوگا لوگوں کو بھی اور ملک کو بھی. تو میری گزارش یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ ٹھیک ہے اس کو اوورسی کرے، دیکھے چیزوں کو، سوالات اٹھائے، ہم جوابات دینے کو تیار ہیں، لیکن جو ڈیسیشن میکنگ ہے وہ گورنمنٹس کے پاس رہنی چاہیے، اس لیے کہ ہمارے پاس شاید ڈے ٹو ڈے بنیادوں پہ ہونا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ابھی آپ دیکھ رہی ہیں کہ میرا خیال ہے کہ سملر صورتحال آپ کو یہاں پنجاب میں بھی درپیش ہے کہ یہاں پہ بھی لاک ڈاؤن تو کھل چکا ہے، جو نفاذ ہے ایس او پیز کا وہ نہیں ہو پا رہا. تو یہاں سے آپ اب پیک کیا دیکھ رہی ہیں، وہ کب تک پیک آئے گی اگر ہم ہرڈ امیونٹی کو فالو کر رہے ہیں اس کانسیپٹ کو؟ میرا خیال ہے اس وقت ایک دو باتیں بڑی اہم ہیں. جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں، لاک ڈاؤن کا کوئی نہ کوئی مقصد ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ سلمان غنی صاحب جو فرما رہے تھے بہت حد تک ہم نے وہ مقصد جو ہے وہ سعید غنی صاحب وہ میرا خیال ہے ہم نے وہ مقصد جو ہے وہ حاصل کیا ہے، چاہے ہماری حکومت ہو یا سندھ کی حکومت ہو. وجہ یہ ہے کہ دیکھیے مقصد کیا تھا، یہ وائرس تو آ گیا ہے ملک کے اندر اینڈ اٹ از گوئنگ ٹو اسٹے. جس طرح ڈینگی کا وائرس آیا اور رہ رہا ہے اور ہمیں ہر سال اس کے لیے باقاعدہ حفاظتی تدابیریں اختیار کرنی پڑتی ہیں اور انشور کرنا پڑتا ہے. اٹ شوڈ ناٹ بی سیڈ دس وائرس از ہیئر. جو 2 مہینے ہمیں ملے، تقریباً 6 ہفتے تو بہت اچھا لاک ڈاؤن اور پھر آہستہ آہستہ کم کرتے، وہ اس لیے بہت اہم تھے کہ آپ جو سہولتیں ہیں لوگوں کے لیے جب لوگ بیمار ہوں اور ان کے لیے صحیح سہولت جو ہے وہ جو درکار تھی اس کے اوپر ہم نے سب نے کام کیا، جس میں سندھ حکومت نے بھی کام کیا، ہم نے بھی کیا. ٹیسٹوں کی کیپیسٹی بڑھائی، اسی طرح ساری جتنے پروونسز ہیں سب نے اس پہ کام کیا. ٹیسٹوں کی کیپیسٹی آپ نے بڑھائی، اپنے جو ہاسپٹل کی کیپیسٹی ہے وہ بڑھائی، فیلڈ ہاسپٹلز بنائے، آپ نے انشور کیا کہ جی اسٹینڈرڈ آپریٹو پروسیجرز بن جائیں، لوگوں کو حفاظتی تدابیروں کے بارے میں بہت زیادہ شعور پیدا کرنے کے لیے. اور میرا خیال ہے کوئی بندہ پیچھے نہیں رہا اس کے اندر. کوئی ایسا مقابلہ نہیں ہے جس کے اندر کوئی ریس جیتے گا، لیکن عوام نہیں مانے. سب صوبوں نے جی بالکل سب صوبوں نے بہت ایفرٹ کیا. ایوری بڈی میڈ این ایفرٹ اینڈ وی شوڈ ہیٹس آف ٹو آل دا گورنمنٹس کہ انہوں نے بہت محنت کی. اور اس کے بعد دیکھیں آج اگر ہم اس پوزیشن میں کھڑے ہوئے ہیں کہ جو ہمارے پاس بیمار مریض ہیں ان کے لیے ہمارے پاس کوئی نہ کوئی جگہ ہے، ہم اپنے ٹیسٹ کر سکتے ہیں، ٹیسٹوں کی کیپیسٹی بڑھا کے. دس از واٹ وی نیڈیڈ ٹو ڈو. اب آ گیا مسئلہ کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. آپ بالکل تا حیات تو کوئی ہسپتال یہ ملک بند نہیں کر سکتے. the country has to be opened up some time. وجہ یہ ہے کہ آفٹر آل یہ معیشت کا پہیہ جو ہے یہ اگر نہیں چلے گا تو پھر اور سارے بہت قسم کی کمپلیکیشن سامنے آتی ہیں. لوگوں کو ابھی تو حکومتوں نے بڑی محنت کر کے یہ بھی انشور کیا کہ بھوک نہ ہو اور لوگ بھوکے پیاسے نہ. آپ دیکھیے امریکہ جیسے ملک کے اندر جو اتنی ایڈوانسڈ ملک ہیں وہاں لوگوں کی میلوں لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں ٹو ٹیک فوڈ فرام چیریٹی. وہ چیریٹیز کے لیے لائن لگ گئی ہے اس وجہ سے کہ وہاں بھی بے روزگاری. ڈاکٹر صاحب یہ ٹرو ہے، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن آپ جو کہہ رہی ہیں کہ یس ہم نے جو کر لیا وہ تو کر لیا، لیکن ہمارا تجربہ یہ ہے کہ آپ کے اور سندھ حکومت کے درمیان کہیں کوارڈینیشن کی اتنی کمی ہے، اور سندھ حکومت کا شکوہ کسی حد تک بجا بھی لگتا ہے، سعید غنی صاحب کہہ بھی رہے ہیں کہ چلیے وفاق نے تو امپلیمنٹیشن نہیں کرنی، پنجاب ایک ٹینجنٹ پہ جا رہا ہوتا ہے تو سندھ کی رائے کہیں اور اسی وجہ سے سپریم کورٹ بھی درمیان میں آئی کہ ایک ہوموجنس پالیسی ہو. میرا خیال ہے سعید غنی صاحب ہر مرتبہ کہتے ہیں، میں بھی یہ ہر مرتبہ بات کرتی ہوں کہ جب ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، جیسے آج 8 بجے ہماری دوبارہ میٹنگ ہے جس میں سارے منسٹرز، جس کے اندر سندھ کے بھی منسٹر، ہیلتھ کے منسٹر، میں بیٹھوں گی، ہمارے چیف سیکریٹریز، اور ایوری بڈی سٹس ڈاؤن ٹوگیدر. دیز آر ڈیفیکلٹ ڈیسیجنس ٹو میک، لیکن ہم سارے مل کے بناتے ہیں. وجہ یہ ہوتی ہے کہ دیکھیے یہ پاکستان تو سب کا ہے نا، ہمیں کتنا مشکل ہمارے دل پہ پتہ نہیں کیا گزرتی ہے جب اس طرح کی ڈیسیجن دیتے ہیں ہم لوگ
लोग कि भाई खोलना पड़ेगा और हमें पता है कि फैलाव बढ़ेगा और फिर हमें ये फिक्र है कि मरीज़ जब बढ़ेंगे तो क्या आया हम अपने हस्पताल जो हैं हमारे विल दे बी एबल टू कोप अप विद इट. दिस इज़ अ क्वेश्चन दैट ईच ऑफ अस आस्क. लेकिन जब भी फिर हम बैठते हैं तो फिर आप वे करते हैं ना, इट्स अ टाइट रोप एक्ट जिसके ऊपर आप खड़े हुए हैं कि आया विल वी बी एबल टू बैलेंस इट और नॉट. डॉक्टर साहिबा, मैं अब यही बताना आपको ये चार जी एक मेरी आखिरी बात सुनिए. जी बात मुकम्मल देखिए जो बात हाँ जी उस्मान गनी साहब ने कही बड़ी इंपॉर्टेंट है. इस वक्त देखिए कर्फ्यू तो मैं यही बता दूं कि सईद गनी साहब ने ना आप कर्फ्यू लगा सकते हैं और ना ही आप, लेकिन एक चीज़ हम सब मिलके कर सकते हैं कि हम किसी तरीके से जो हिफाजती तदाबीरें हैं वो लोगों के अंदर किसी तरीके से हम ये वो वाली बात है कि चाहे ज़बरदस्ती करनी पड़े उनको समझाना बहुत ज़रूरी है कि ये वबा कहीं चली नहीं गई, ये मौजूद है. लोगों का इंतकाल हो रहा है. आप सवाल करना चाह रहे थे, सईद गनी हमारे साथ मौजूद. जी मैं सईद गनी साहब से भी सवाल करूंगा, लेकिन क्योंकि ये ओपननेस की पॉलिसी पीटीआई की है और पीटीआई गवर्नमेंट इसको थोड़ा इकोनॉमी को ज़्यादा ओपन करने की बात करिए, तो यास्मीन राशिद साहब आपसे एक बात, इसके अंदर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट जो है या कैलकुलेशन जो है वो मॉडल्स के अंदर की जा रही है. पाकिस्तान ने भी अपनी की कि हमारे प्रोजेक्शन मॉडल्स क्या होंगे. जब इकोनॉमी खोली जा रही थी तो पूछा जा रहा था कि आपके क्या प्रोजेक्शन मॉडल्स हैं, तो आपकी गवर्नमेंट की तरफ से रिस्पांस आता था कि खोलने के बाद पता चलेगा कि एसओपीज़ कितने फॉलो हो रहे हैं, लोग कितना मिलजुल रहे हैं. अब जबकि खोलने के बाद भी कुछ अरसा 2 हफ्ते गुजर चुके हैं, तो आपके प्रोजेक्शन मॉडल्स अब क्या कहते हैं? पंजाब में आप इसकी नंबर्स किधर जाते देख रही हैं अगले 2 हफ्ते में, 4 हफ्ते में? व्हाट डू यू थिंक इज द एक्सपेक्टेड नंबर्स नाउ इन द नेक्स्ट मंथ्स टाइम, लेट्स से? If we have, let's say we have 24,000 today, I think in another next couple of weeks, particularly जिस तरह ईद के दौरानिया में हम सब ने दिल खोल के ईद मिली है और बिल्कुल बाज नहीं आए इस बात से कि हमने एसओपीज़ प्रैक्टिस करने हैं और लगता था ये आखिरी ईद है, हर बंदे ने कपड़े भी नए पहनने हैं और सब कुछ करने के बावजूद आई थिंक थिंग्स आर गोइंग टू डेवलप. अगर मेरे पास इस वक्त 24,000 हैं तो प्रॉब्ली अगले 15 दिनों के अंदर इट विल गो अप टू मोर देन 50,000. सही डॉक्टर साहब आपका जवाब आ गया, फिर आपसे मजीद भी बात करते हैं. सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. सईद गनी साहब से मैं एक बार सईद साहब, गनी साहब ये बताइएगा कि आपके अभी आप भी बात कर रहे थे कि हम सख्ती एसओपीज़ की इम्प्लीमेंटेशन में नहीं कर पा रहे. अच्छा, सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी को हम देखते हैं, माजी में भी हमारा तजुर्बा ये रहा है कि अवाम पे ज़रा सख्ती करने से ये गुरेज करती है, विच इज़ वेरी गुड. लेकिन आपको नहीं लगता कि अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत को सिंध में थोड़ा सा डंडा हाथ में पकड़ के लोगों को मास्क पहनाने हैं, दुकानदारों को पहनाने हैं और सब लोगों को एसओपीज़ अब नाफिज करने हैं? अभी देखिए हमने शायद ये किया भी है, ऐसा नहीं है कि हमने ये नहीं किया, और ये हमने मुश्किल फैसले लोगों की अपनी बेहतरी में समझते हुए किए. लेकिन सूबा सिंध की सूरत हाल मुख्तलिफ इसलिए थोड़ी हो जाती है. मैं आपको मिसाल दूं, आप लाहौर बैठे हैं, मुझे बताइए कि लाहौर में कभी ट्रांसपोर्टर्स ने अगर कोई डिमांड्स की हैं तो कोई किस अपोजिशन जमात ने उनके साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस और ये कहा कि हाँ तुम जाके ट्रांसपोर्ट चलाओ, हमारे साथ खड़े. अगर ट्रेडर्स ने कभी वहाँ प्रोटेस्ट किया तो किसी सियासी जमात को जाके इंसाइट किया पीएमएलएन ने, पीपल्स पार्टी ने जाके तुम दुकान में बोलो हम तुम्हारे साथ खड़े हैं? सुबह से बदकिस्मती से ये हो रहा है. हम जहाँ कुछ चीजें इम्प्लीमेंट कराने जाते हैं, ये पीटीआई के हमारे दोचारी हैं, और मैं ये बात 100% यकीन से तो नहीं, लेकिन गालिब है मुझे कि ये पीटीआई की लीडरशिप के इशारे पे हो रहा है, वरना कोई ना कोई इनको आगे कहता है कि भाई बस करो, ये हरकतें ना करो, इस वक्त हम बाद में कर लेंगे चीजें. लेकिन आज अगर कोरोना से लड़ने के लिए हुकूमत सिंध तो इकदाम कर रही है, कुछ सख्त फैसले कर रही है, तो आप उसमें टांग मत अड़ा, इंसाइट मत करें, लोगों को उकसाएं मत. लेकिन यहाँ पे रोजाना ये काम होता है, हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है. पेशावर में अगर कोई दुकानें खोलता है तो उसके ऊपर पुलिस फायरिंग करती है, लेकिन यहाँ पीटीआई आकर ट्रेडर्स को कहती है जाओ तुम दुकानें खोलो, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं और थानों में हम पहुंच जाएंगे, हम तुम्हारे तरफ. मतलब मुझे समझ नहीं आती कि पीपल्स पार्टी और कोरोना में से अगर आपको चूज करना पड़े कि किसी एक को मारना है, तो मेरा ख्याल है कि कोई भी अकलमंद पहले कोरोना को मारेगा, कि पीपल्स पार्टी को फिर मार देंगे हम. यहाँ उन्होंने तय किया हुआ कोरोना की तो खैर है, पहले पीपल्स पार्टी से निपट लो. तो ये सोच जब तक तब्दील नहीं होगी तो मैं समझता हूँ कि हम बहुत सारी चीजें अगर करना भी चाहते हैं तो हमारे लिए मुश्किल हो जाता है कि एक तो सूबे में जो लोग बैठे हैं वो करते हैं, फिर दूसरा ये वफाक से 3-4 वजीर आ जाते हैं और यहाँ पे वो चढ़ाई शुरू कर देते हैं. तो मैं अक्सर ये बात कहता हूँ, मजाक में कहता हूँ कि मुझे लगता है कि कोरोना की और पीटीआई की कोई रिश्तेदारी है. डॉक्टर कोरोना को बुरा कहते हैं, पीटीआई उसके ऊपर चढ़ाई कर देती है. पीपल्स पार्टी कोरोना को बुरा कहती है, पीटीआई उसके ऊपर चढ़ाई कर देती है. तो पहले हमें बैठ के इन दोस्तों से ये पूछ लेना चाहिए कि भाई
اس ملک کے لوگوں کے لیے سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے کیا؟ ٹھیک ہے تم سمجھتے ہو پیپلز پارٹی ہے کہ پیپلز پارٹی سے پھر لڑ دینا، فی الحال تو لوگوں کو کرونا مار رہا ہے، اس کرونا سے نمٹ لینے دو گے. تو ڈاکٹر صاحبہ سے رسپانس بھی لے لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ یور رسپانس. بیچاری سمجھتی ہے چیزوں کو، ان کا ایشو نہیں ہے، جن کا ایشو ہے ان کا وہ بھی پتہ ہے. لیکن پی ٹی آئی کی تو وہی بات بتائی. جی ڈاکٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ میرا خیال ہے غلط فہمی ہے کہ ان کا اگر خیال ہے کہ میرا کانٹیکٹ سب کے ساتھ نہیں ہوتا. ابھی آپ کو شاید بھول گیا ہو، کچھ 3 دن ہمارے کچھ عرصہ پہلے 3 دن کا اجلاس ہوا جو کرونا کے اوپر ہوا، جہاں آپ کے سامنے اپوزیشن نے ہر قسم کی بات کی. یعنی انہوں نے خرچے کے اوپر تنقید کے ساتھ، انہوں نے ارینجمنٹ کے اوپر، کرونا کے جو ہم اس وقت ایکسپو سینٹر کے اوپر کوئی چیز نہیں چھوڑی. یعنی بجائے یہ سوچنے کے کہ حکومت نے اتنی محنت کی، انہوں نے کوئی چیز نہیں سننے کو بھی تیار نہیں تھے کہ بھئی یہ سارا کام جو ہے. تو میرا خیال ہے جہاں اپوزیشن اور حکومتوں کا کام ہوتا ہے، انہوں نے بھی باتیں کہیں، ہم نے آگے سے جواب دینے کی کوشش کی. میرا خیال ہے یہ اپوزیشن اور حکومت کا کام جو ہے یہ تو چلتا رہے گا، لیکن اینڈ آف دا ڈے تو امپلیمنٹیشن حکومت نے ہی کرنی ہے. اب یہاں تک تعلق ہے کہ ساری پروٹیسٹ کے باوجود ہم اپنی طرف سے، اب اگر آپ یہ کہیے کہ ہم نے سارے ایس او پیز یہاں امپلیمنٹ کر لیے تو ہم بھی تو نہیں کر پا رہے نا، چاہے یہاں کوئی اپوز کر رہا ہے یا نہ ہو. یہ ایک کامن پرابلم ہے کہ آپ کی قوم جو ہے وہ چائنا تو ہے نہیں کہ آپ اس کو کہیں گے یہاں بیٹھ جاؤ تو اس کے بعد وہ ہلیں گے نہیں. وہ تو روزانہ آپ کو پتہ ہے ایسی باتیں بھی آپ کے سامنے ٹی وی پہ آتی ہیں کہ ہمارا حکومت ہمیں پاگل بنا رہی ہے، کرونا تو ہے ہی نہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہمیں تو کرونا لگ نہیں سکتا. نہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمیں کرونا نہیں لگ سکتا. آپ کے سامنے ہی آتی ہے نا ساری باتیں لوگوں کے بارے میں. اب مقصد یہ ہے کہ اب ہم یہ کیا کہیں کہ جن کو لگا کرونا وہ سارے غیر مسلم ہیں. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ ہم بطور قوم جو ہے، بحیثیت قوم وی آر ناٹ ڈسپلن پیپل. ہم تو سننے کو تیار ہی نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا ہیروک ایفرٹ ہے کہ حکومت کوئی کام کوئی رول بنائے تو ہم اس رول کو توڑیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ ایک اور جو معاملہ سامنے آ رہا ہے، بوجھ بڑھ ہے، اس کا آپ نے بھی ذکر کیا. پھر ہم ہوم کوارنٹائن کی پالیسی بھی آپ لے کر آئیں، پھر پراپر ہمیں ایس او پیز بھی بتائے. ٹھیک ہے، ہسپتالوں میں اگر کوئی نہیں جاتا، ہم اگر فوکس کر لیتے ہیں ہوم کوارنٹائن پر، تو کیا وہ ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں؟ جیسا کہ ہم اٹلی میں دیکھتے ہیں کہ اگر آپ ہوم کوارنٹائن ہے، جیسا کہ آپ نے بھی بتایا تھا، یہ پورا پروسیجر ہے جو فالو کرنا پڑے گا. کوئی اسے فالو نہیں کرتا تو کیا کوئی سزا جزا کا بھی آپ لوگوں نے تعین کر رکھا ہے؟ کسی کو انفورسمنٹ میکینزم کیا ہے؟ انفورسمنٹ میکینزم کیا ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں، ابھی آپ کے سامنے ہے، ہم پہ بہت زیادہ تنقید. آج سے کوئی 12 دن پہلے ہم نے ہوم آئسولیشن پہ کام کرنا شروع کیا. اس سے پہلے تو آپ کو پتا تھا کہ جو بھی کنفرم کیسز ہوتے تھے ان کو ہم کوارنٹین کرتے تھے اور ہاسپٹلس میں لے کے آیا کرتے تھے، آئسولیشن سینٹرز میں رکھتے تھے، اور کوئی کم تنقید نہیں ہم نے برداشت کی. لوگوں نے ہمارے خلاف نعرے بازی بھی کی، پروٹیسٹ بھی کیا، ہم صحت مند ہیں، ہمیں اندر بند کر دیا ہے، یہ جان بوجھ کے ٹیسٹوں کو کرنے کی خاطر، یہ پیسے کمانے کی خاطر. مطلب کون سی بات تھی جو ہم نے نہیں برداشت کی؟ لیکن یہ ایک کام تو ہم نے کیا تھا نا، وی کنفائنڈ دیم انٹو اے پلیس. اب نیچرلی ابھی ہمیں یہ سٹیپ بھی تو سوچنا تھا کہ اگر ہسپتال میں ہم نے وہ لوگ رکھے جو اے سمٹومیٹک ہیں، تو جو سمٹومیٹک پیشنٹس اب بڑھیں گے تو ان کے لیے پھر جگہ نہیں ہوگی. اب ہم نے ہوم کوارنٹین انشور کرنے کے لیے دس اے ویری اسٹرکٹ پروٹوکول، اینڈ آئی ایم شیور سارے صوبے اسی طرح پریکٹس کر رہے ہیں. لیکن وہ پروٹوکول فالو نہیں ہو رہا، بعض لوگ کہتے ہیں. دیکھیں جی، اس وقت ہمارے پاس تو بڑا کلوز مانیٹرنگ سسٹم ہے جس میں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ لوگ جن کو گھروں پہ رکھا ہے ان کو باقاعدہ فالو اپ کیا جائے. اور میجورٹی وہی لوگ بھی گھر جانے کی اجازت ملی ہے جن کے گھر میں ایک کمرہ ہے، اس کمرے کے ساتھ غسل خانہ ہے، وہ باقی گھر والوں کے ساتھ مکس نہیں کریں گے. وی آر ٹرائنگ آور لیول بیسٹ. لیکن میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں. آپ یہ بتائیے، آپ اور میں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں، یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک بہت بڑی نعمت دی ہوئی ہے. یہ اس کی مہربانی ہے کہ ہم زندہ ہیں اور صحت مند ہیں. اس نے یہ بھی تو ڈیوٹی ہماری لگائی ہوئی ہے کہ اس زندگی کی ہم حفاظت کر رہے ہیں. کہیں لکھا ہوا ہے کہ ہم خود، ہمارا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے، ہم نے ایک بڑا اسٹرانگ رول پلے کرنا ہے. آپ مجھے بتائیے، کبھی کسی نے دیکھ کے آگ میں چھلانگ ماری ہے؟ Nobody does that نا. لوگوں کو اگر اس کو سمجھ نہیں آ رہی. ایشو یہ ہے، آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اس کے اندر سٹیزنز رسپانسبلٹی بڑی ضروری ہے. ساری دنیا کے اندر سٹیزنز رسپانسبلٹی کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. ہم نے دیگر ممالک بھی دیکھے. لیکن گورننس کا، اسٹرکچر کا ڈاکٹر صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کے پاس پنجاب میں فار ایگزامپل ایک پینڈیمک کا قانون موجود ہے
جس کی ایکسرسائز کے نیچے آپ رولز بھی تعین کر سکتے ہیں, جرمانے بھی دے سکتے ہیں, دیگر انفورسمنٹ کے میکنزمز بھی انویژن کر سکتے ہیں. لا آپ کو ایک میکنزم, براڈ میکنزم پرووائڈ کرتا ہے جس کے نیچے صوبائی حکومت ایس او پیز کی نان امپلیمنٹیشن کے اوپر جرمانے اور دیگر چیزیں انفورس کر سکتے ہیں. بظاہراً لگتا یہ ہے کہ جہاں پہ سٹیزنز کی رسپانسبلٹی کے اوپر تو آپ نے بالکل درست فرمایا, ہر گھر میں ہر شخص کی اپنی رسپانسبلٹی ہے, لیکن ریاست کی جو انفورسمنٹ میکنزمز اس کے پاس ٹولز اویلیبل ہیں ان کو اس طرح یوز شاید نہیں کیا جا رہا. آپ کا نہیں خیال کہ اس ایپیڈیمک قانون کے نیچے ہمیں انفورسمنٹ کے کچھ بہتر میکنزمز بنانے چاہیے جن سے کچھ فائنز کلیکٹ ہوں, کچھ دیگر چیزیں ہوں؟ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. دیکھیں اگر ہم نے 2 مہینے مسلسل لاک ڈاؤن جیسا بھی تھا, برا اچھا, لیکن بہت حد تک اس نے کنٹرول کر کے سچویشن رکھی ہوئی تھی, اگر امپلیمنٹ کی گئی تو اسی طریقے سے کیا گیا نا. فائنز بھی ہوئے, لوگوں کی دکانیں بھی زبردستی بند کی گئی جنہوں نے کھولنے کی کوشش کی, لوگوں کو باقاعدہ FIR تک تو لکھی گئی. آپ کو پتہ یہ تو آپ کے سامنے ہے کہ وی ہیو بین ڈوئنگ ایوری تھنگ فار دی لاسٹ 2 months. ناؤ دیٹ یو اوپن اٹ اپ, اور آپ نے کہا کہ فلاں بزنس ہم کھول رہے ہیں with these SOPs. اب مقصد یہ ہے کہ those SOPs now have to be observed. کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں اس پہ مزید سختی کرنی پڑے گی, اور میں آپ بات سے ایگری کرتی ہوں. آج ہی بلکہ ہماری جو کیبنٹ کمیٹی کی میٹنگ تھی اس کے اندر چیف منسٹر صاحب نے خود یہ ذمہ داری کہہ رہے ہیں کہ میں پرسنلی چاہتا ہوں کہ منڈے کے بعد جب ایک دفعہ ہماری سینٹرل کمانڈ کی سب کی میٹنگ مکمل ہو جائے تو ایک بہت بڑا روبسٹ کیمپین آف انشورنگ the implementation of SOP is going to be started by the government of Punjab, led by the chief minister. ڈاکٹر صاحب, ایک ٹیسٹنگ پالیسی کے بارے میں بھی بات ہوتی ہے. دنیا کے مختلف ملکوں نے مختلف ٹیسٹنگ پالیسیز بنائی. کسی نے کہا کہ ہم صرف سمپٹومیٹک آدمی کا ٹیسٹ کریں گے, کسی نے کہا کہ آپ گھر میں رہیں, آپ نے ہاسپٹل میں نہیں آنا, ہم آپ تک ایکسیس کریں گے اپنے ہیلتھ سسٹم کو بچانے کے لیے. مختلف اس طرح نہیں ٹیسٹ ہوئے, رینڈم ٹیسٹنگ کم کی گئی. کیا ہمیں بھی ضرورت نہیں ہے اس وقت ہم بھی اپنی ٹیسٹنگ پالیسی کو کچھ ایلیبوریٹ کریں کہ ہم اس مخصوص اسٹریٹا کا ہم ٹیسٹ کریں گے, باقی ہر جگہ ہمیں ٹیسٹ کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی سٹرکچر ہو اس کا؟ جی بالکل, بلکہ جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اس کے اوپر آلریڈی بہت ڈیٹیل ڈسکشن ہو چکی ہے اور ساری حکومتوں کی ہوئی ہے. بلکہ کل صبح کی بات میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اسد عمر صاحب کے ساتھ جو ہماری سب کی میٹنگ ہوئی جس میں سندھ حکومت بھی موجود تھی, اس کے اندر یہ پوائنٹ ہم نے ریز کیا کہ دیکھیے پہلے بات اور تھی, ہم نے لاک ڈاؤن کیا ہوا تھا, ہم نے سیمپلنگز بھی کی, ہم نے رینڈم سیمپلنگز بھی ایریاز وغیرہ کی کہ اگر مزید سختی کرنی ہے لاک ڈاؤن میں یا وہاں بند کر دینا وہ علاقہ. لیکن اب کیونکہ ہم نے سب کچھ کھولا ہے تو وہ پالیسی وچ از بینگ فالوڈ and it is being followed, it is being recommended by WHO کہ آپ نمبر 1 جو سمپٹومیٹک لوگ ہیں ان کا آپ ٹیسٹ کریں اور پھر ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کریں. یعنی ان کے ساتھ جو کانٹیکٹس ہیں سارے ان کی ٹریسنگ کر کے اور ان کے آپ ٹیسٹ کریے. کیوں دیکھیں یہ ٹیسٹ جو ہے یہ کوئی سستا ٹیسٹ تو ہے نہیں, چاہے حکومت کرے یا پرائیویٹ کرے. اس کا خرچہ تو 4,500-5,000 روپے آتا ہے. اب اگر ہم روزانہ کے 6,000 ٹیسٹ کر رہے تھے پنجاب کے اندر تو اس کا مطلب ہے خرچہ تو تقریباً ہمارا 2.5 سے 3 کروڑ آ رہا تھا. اگر آپ 2.5-3 تو میرا خیال ہے کوئی بھی حکومت اتنا بڑا خرچہ کسی طریقے سے نہیں برداشت کر سکتی, خاص طور پہ پاکستان تو بالکل ہی نہیں برداشت کر سکتا, چاہے اس میں پنجاب حکومت ہو یا سندھ حکومت ہو. اور سندھ حکومت نے کل اس بات کو انڈورس کیا, انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہمیں اب صرف سمپٹومیٹک, اور اس کے لیے ایک مشترکہ پالیسی ڈیولپ ہو رہی ہے. وہ میرا خیال ہے آج نہیں تو کل تک یہ پالیسی آ جائے گی جس میں ہماری یہ ریکمنڈیشن ہے جس میں ہماری یہ ریکمنڈیشن ہے کہ جو انفیکٹڈ جو لوگ سمپٹومیٹک ہیں ان کا ٹیسٹ کریے اور پھر کانٹیکٹ ٹریسنگ کر کے ان کے ٹیسٹ کریے اور پھر اس کے مطابق آپ اپنا سارا جو ہے وہ فالو کریں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اور سعید غنی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک سے جب واپس آئیں گے تو ٹڈی دل کے حملے فصلوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اس پر قابو کس طرح سے پایا جا سکتا ہے, اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ٹڈی دل کے حملے جاری ہیں, کھیتوں کے کھیت اجڑ گئے ہیں, آم کے باغات کو یہ نقصان پہنچا رہے ہیں اور پاکستان کی معیشت کو 600 ارب روپے کے نقصان کا خدشہ ہے. اسی ساری صورتحال پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ وائس چانسلر ایگریکلچر ڈاکٹر اشرف موجود ہوں گے.
डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए, ये जो कहा जा रहा है कि 4.5 अरब का जो हमें नुकसान होने जा रहा है, ये नुकसान का तखमीना दुरुस्त है, ये जो फिगर्स दिए जा रहे हैं? देखिए, जो एस्टीमेट जो भी फिगर इस तरह की दी जाती है वो एक एस्टीमेट होता है, ये कोई फिक्स फिगर नहीं है। इससे ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि हम कैसे इसको कम्बैट करते हैं, किस तरह के इफ़ेक्टिव हमारे ऑपरेशन होते हैं। क्योंकि अब देखें, अवेयरनेस हो गई है, हमारी तमाम गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो एक्टिव हैं। उसमें मैं कहूँगा NDM में, PDM में फूड सिक्योरिटी मिनिस्ट्री है, प्लांट प्रोटेक्शन है, हमारी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री पंजाब की, ये सारे एक्टिव हैं अलॉन्ग विद यूनिवर्सिटीज और आर्मी पर्सनल। डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो लोग इसको इफेक्टिवली सुन रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, अब से पहले भी थोड़ा देखा, वो कहते हैं कि फसलों को कीड़ा शीड़ा लगता रहता है, दीगर चीज़ें हैं, लेकिन ये एक मेजर इशू है जो तकरीबन किलोमीटर की रेंज के ऊपर 40 मिलियन के टिड्डियाँ एट वन टाइम जो है वो झुंड में ट्रैवल करती हैं। तो इसका कोई ऐसा फीडर नहीं है जहाँ पे मतलब ये जहाँ से ओरिजिनेट करती हों, जिसको अगर हम डिस्ट्रॉय कर दें या जिसके ऊपर कोई एक्शन जैसे करें, तो बलूचिस्तान की बात हो रही है या जिस तरह डेंगू के अंदर कहते हैं कि जी अगर आप स्टिल वाटर को ख़त्म कर दें तो वो वाला मच्छर जो है वो वहाँ पे नहीं आएगा। इसका कोई सोर्स ऐसा है जो पाकिस्तान एलिमिनेट कर सकता है, या ये इनेविटेबल है कि ये अक्रॉस साउथ एशिया चलेगा और हम भी इसमें इफेक्ट होंगे? ये देखें जी, इसके दो सोर्सेज हैं। एक तो एग्जोटिक यानी दूसरे कंट्री से ये मूव कर रही हैं, दूसरा अब ये है कि हमारा इसका लोकल हैबिटेट बन गया है। इसका जो अप्रोप्रिएट ब्रीडिंग के लिए हैबिटेट है वो सैंड, और जब पानी उसमें हो, जब बारिशें हो जाएं, तो ये उसके लिए बहुत ही अप्रोप्रिएट हैबिटेट है। वहाँ ये ब्रीड करती है, इसकी रिप्रोडक्शन यानी एग लेइंग होती है, फिर आगे जो है इसका लाइफ साइकिल स्टार्ट होता है। ये डेजर्ट से बेसिकली अब ये असल में है ही डेजर्ट स्पीशीज़ है। ये डेजर्ट को लाइक करती है क्योंकि इसने अंडे जो ले करने होते हैं ये सैंड में करते हैं, और बाकायदा जब बारिश होती है तो ये उसके लिए बहुत ही, मैं समझता हूँ कि अप्रोप्रिएट एटमॉस्फेयर होता है, एनवायरनमेंट होता है उसके लिए। तो इस वजह से ये एक तो लोकली ये डेवलप हो गई हमारी पॉपुलेशन, दूसरा जो स्वाम दूसरी कंट्री से आते हैं वो अगर वो भगाते हैं या मारते हैं या पेस्टिसाइड स्प्रे करते हैं, वो दूसरी कंट्री में मूव कर जाती हैं। हम जब ऑपरेशन करते हैं ये ईरान में या बाकी दूसरे कंट्रीज में चली जाती हैं, तो इस तरह मोबिलिटी इनकी जारी रहती है। डॉक्टर साहब एक बात और वाज़ेह कीजिएगा, प्लांट खाना है, सॉरी एक बात और वाज़ेह कीजिएगा कि अब से कुछ अर्सा पहले 10-15 साल पहले तक इस तरह के हमले कम से कम हमने देखे नहीं थे, या इतने रिपोर्ट नहीं हुए थे, शायद पहले भी होते हों और मीडिया पे नहीं आए। ये क्या वजह है कि रीसेंट कुछ सालों में हम ऑन एंड ऑफ ये टिड्डी दल का हमला देख रहे हैं? कोई ऐसी चीज़ चेंज हुई है या कोई ऐसी चीज़ चेंज हम कर सकते हैं जिसकी वजह से ये रीसेंट फिनोमेना जो अराइज हुआ है इसको किसी तरीके कंट्रोल किया जाए? ये मेरा ख्याल बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, और यही सोचने वाली बात है कि पहले क्यों 27 ईयर के बाद ये इतना बड़े स्वाम आ रहे हैं जी। उसकी वजह ये हुई है कि डेजर्ट में इस दफ़ा बारिशें बहुत हैं। ये क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट है की वजह से कहीं बारिशें ज़्यादा हो रही हैं, फ्लड आ रहे हैं, कहीं पे ड्राउट है, कहीं पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई कर गया, कहीं के बहुत ज़्यादा लो चला गया। अब कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पे बर्फ़बारी कभी नहीं हुई थी, लेकिन इस दफ़ा बर्फ़बारी हुई है। कई ऐसे रिवर हैं हमारे नेबरिंग कंट्री में जो बिल्कुल एक ड्रॉप भी पानी नहीं है, जो कि बहुत बड़े रिवर हुआ करते थे। क्लाइमेट चेंज, इसका क्लाइमेट चेंज इफेक्टिव आप कह रहे हैं कि इसकी सोर्स है, तो क्लाइमेट चेंज तो जी ये क्लाइमेट चेंज है। जी सॉरी डॉक्टर साहब, सवाल ये है कि क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान ओवरऑल अफेक्ट तो अकेला नहीं कर सकता, तो इसकी प्रिवेंशन मैकेनिज्म क्या है? अगले साल या अभी बारिशों का मौसम आने वाला है, इससे क्या प्रिवेंशन, इससे पहले प्रिवेंशन मैकेनिज्म? देखिए, प्रिवेंशन हमने शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म प्लानिंग जो है दी है, स्ट्रेटजीज दी हैं गवर्नमेंट को। हमने कहा है कि कुछ शॉर्ट टर्म मेजर होंगे जो हमें अंडरटेक करने होंगे। उसके लिए हम ये चाहेंगे कि जो इनकी ब्रीडिंग प्लेसेस हैं जहाँ एग लेइंग हुई है, एग को ही डिस्ट्रॉय करें। पहले तो ये है कि निम्फ बने ही ना, इसका लाइफ साइकिल ही ना स्टार्ट हो। अच्छा, ये फिर अगर स्टार्ट हो जाता है तो कौन से इलाके हैं डॉक्टर साहब जो आपने आइडेंटिफाई किए हैं कि जहाँ पे ये नर्सरीज बन चुकी हैं, जो मालूमात अब तक दस्तयाब हैं? वो देखिए, मैं खुद गया हूँ थल में, ये माह रमज़ान में मैंने विजिट किया, थल का पूरा एरिया किया है।
اور اس میں ہم نے اپنے اکوپمنٹ بھی بھیجے ہیں. اس میں دیکھیں وہ نرسری بن چکی ہیں, ایگ لینگ ہو چکی ہے, سینڈ میں وہ ایگ جو ہیں وہ باقاعدہ پلیسڈ ہیں. انہوں نے جب انڈے سے جب نمف نکلنے ہیں تو وہ نکلیں گے. جو ہی اس کو نمی ملی سینڈ کو انہوں نے مرج کرنا ہے اور آگے جو ہے اس کا لائف سائیکل سٹارٹ ہو جائے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا, ایک بات ہو رہی ہے کہ یہ بڑا گڈ سورس آف پروٹین بھی ہے, تو اس کا خاتمہ بس اسی طرح سے ہو سکتا ہے کہ انڈے کو ہی تلف کر دیا جائے یا پھر انہیں پھلنے پھولنے دیا جائے اور پھر انہیں کسی طریقے سے پکڑا جائے, اور اگر واقعی میں پروٹین کا اچھا سورس ہے تو جہاں یوٹیلائز ہونا ہے وہاں انہیں یوٹیلائز کیا جائے. انسانوں کے لیے نہیں, یہ بھی ایک اچھی اپروچ ہے, لیکن وہ اتنی ہولسٹک نہیں ہو سکتی کہ جس طرح سے سوام, ابھی آپ بھی بتا رہے تھے کہ 1 اسکوائر کلومیٹر میں کوئی 4 کروڑ کے قریب انسیکٹ ہوتا ہے اور یہ سوام کئی کلومیٹر چلتا ہے, تو یہ تو اربوں میں اس کی پاپولیشن ہے. اب اس سب کو پکڑنا یہ بہت مشکل ہے, کیونکہ اس نے تو کراپ پہ بیٹھنا ہے, ٹریز پہ بیٹھنا ہے, اور یہ اگر ہم کیمیکل سپرے کیے ہوئے انسیکٹ جو ہے وہ کلیکٹ کریں گے وہ صحیح نہیں ہے, وہ پوائزنس ہوں گے. اگر ہم نے فیڈ بنانی ہے, پولٹری فیڈ بنانی ہے, اینیمل فیڈ بنانی ہے, تو ہم چاہیں گے کہ یہ اس پہ کوئی سپرے نہ ہوا ہو, اور وہ ہم کہیں نہ کہیں نیٹ لگا کے پکڑ سکتے ہیں, لیکن اتنا نمبر نہیں ہم پکڑ سکتے. اب آپ کے سامنے اور یہ ہمیں 3 چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں کنٹرول کے لیے. اس کو پکڑ لیا جائے, آپ کہہ رہے ہیں وہ محدود ہے. دوسرا کچھ باتیں ہو رہی ہیں کہ ہوا میں کچھ سپرے کیا جائے. اب آپ یہ ہمیں بتائیے کہ آپ فوکل پرسن بھی ہیں, یہ کیسے ہولسٹک اپروچ کے ساتھ آپ اس کو ختم کریں گے, اس عذاب کو جو ہمارے اوپر, کیا ہم اس کو ختم کر پائیں گے؟ یہ جو آپ نے فیڈرز وغیرہ دیکھے ہیں عربی, کیا ہم اس سے نجات پا سکیں گے 6 مہینے میں, سال میں؟ کوئی پروسیسز ان پلیس ہیں؟ نہیں, انشاءاللہ میں یہ اینٹیسپیٹ کر رہا ہوں کہ جس حساب سے آپریشن ہو رہے ہیں, جس حساب سے ہمارے پاس اکوپمنٹ جو ہے جنریٹ, کچھ ہمیں ایگزوٹک آ رہے ہیں, کچھ ہمیں آپ انڈیجنس جو ہے وہ اکوپمنٹ بنا رہے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ایسے کیمیکل بھی ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں جو کہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہوں گے. اس وقت جتنے بھی پیسٹیسائڈ ہم یوز کر رہے ہیں وہ انوائرمنٹ فرینڈلی نہیں ہیں. ان کے ٹاکسک ہیزارڈس ایفیکٹس جو ہیں وہ سوائل میں, پانی میں, ہیومن میں, اینیمل میں, وہ کسی بھی فارم میں, پلانٹ میں وہ ریزیڈول ایفیکٹ ہوگا, وہ ہم نے ابھی تک ڈٹرمن ہی نہیں کیا. یہ چیزیں بھی ہم نے دیکھنی ہے. بایو ڈائیورسٹی پہ کیا ایفیکٹ ہوتا ہے, اس کی ایکولوجی پہ کیا ایفیکٹ ہوتا ہے, یہ ہمیں چیزیں دیکھنی ہے ابھی. یہ تو آپ کے سائنٹیفک نوشنز ہیں ڈاکٹر صاحب, نو ڈاؤٹ یہ ساری چیزیں ہوں گی, لیکن دنیا میں لوکس سے نمٹنے کا ایک طریقہ ہے, وہ طریقہ ایک سٹینڈرڈ پروسیجر ہے. ہمیں وہ کب عمل میں آتا ہوا کب نظر آئے گا, اور کیا انٹرنیشنل کمیونٹی سے کوئی مدد آپ لے رہے ہیں؟ یہ ایک مینز نہیں ہے, ایک اسٹریٹجی نہیں ہے, اس میں بہت بے شمار لائنز آف ایکشن ہیں. اس میں کئی پروٹسٹ ہیں جو سپرے کرتے ہیں, جو نمف کو مطلب 15 دن میں کل کرتا ہے. ارلی سٹیج پہ اور ہیں پیسٹیسائڈ, جو ایڈلٹ سٹیج ہے اس پہ اور ہیں, ایگز پہ اور ہیں. تو اس طرح سے یہ پوری ریسرچ ہے. یہ کہیں نا کہ ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے بغیر کوئی بریک تھرو ہوگی, میں نہیں سمجھتا. اس کے لیے فل فلیج ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ایکٹیولی کام کرنی چاہیے, along with other human resource training جو ہے وہ ہونی چاہیے. آپ یو آر دا فوکل پرسن, آپ اس کو اکیڈیمکلی بھی سمجھتے ہیں, اس کی ریسرچ بھی سمجھتے ہیں, اس کی آپریشنلائزیشن بھی سمجھتے ہیں. کین یو ٹیل اس ٹوڈے کہ ہمیں کتنا عرصہ لگے گا, 1 سیزن 2 سیزن, کوئی ٹائم لائن ہے جس میں آپ کا پلان یہ ہے کہ اس کے بعد پاکستان میں کم از کم انڈیجنس لوکس جو ہے اس کا ہم خاتمہ کر دیں گے, جو بارڈر سے ادھر ادھر آئے گا اس کو ہم سپرے سے کرٹیل کر سکیں گے؟ کیا اس کراپ سیزن میں کر سکیں گے؟ دیکھیں جی, سال لگے گا, کیا ٹائم لائن ہے؟ جی بالکل, میرا خیال ہے کہ ہم اب دیکھیں یہ 6 سے 1 سال بھی لگ سکتا ہے, 2-3 سیزن بھی لگ سکتے ہیں, کیونکہ اب ہم جو ٹریننگ امپارٹ کر رہے ہیں ہم فارمر کو بھی ساتھ لے رہے ہیں کہ جو ہی ہمیں پتہ چلے کہ ایگ فلاں جگہ پہ ہیں یا نیمف ہے تو ہم فوراً وہاں پہنچیں. اور یہ انفارمیشن فارمر ہمیں دے گا, ہمیں نہیں, خواب نہیں آئے گی ہمیں. تو اس لیے ہم یہ چیزیں جو ہیں مانیٹر کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ ودن 1 ایئر ہم یہ پرابلم اوورکم کر لیں گے اور ایفیکٹولی کریں گے. درختوں کو زیادہ نقصان پہنچایا ہے ٹڈی دل نے, نسبتاً فصلوں کا نقصان کم ہوا ہے, از اٹ ٹرو؟ اور اگر ایسا ہے یا نہیں ہے تو بھی کون کون سی فصلیں جنہیں سب سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں ٹڈی دل؟ دیکھیں جی, پہلے تو جو ڈیزرٹ ہے اس میں
थल का एरिया जो है उसमें तो चना होता है, वो होता है विंटर में। अच्छा, जब विंटर में आया तो उसने चने को बहुत तबाह किया। इस वक्त डेजर्ट में कोई ऐसा सच क्रॉप्स इतनी ज़्यादा नहीं हैं, ट्रीज़ ही हैं, ट्रीज़ को नुकसान पहुंचाया है, लेकिन कुछ ट्रीज़ ऐसे हैं जिसको टच भी नहीं इसने किया, और वही हम उसको रिसर्च बेस बना रहे हैं कि जो जिस पौधे को ये खाता नहीं है वो डेफिनेटली टॉक्सिक प्लांट है, उसका एक्सट्रैक्ट लेके हम इसको एज ए बायो पेस्टिसाइड में डेवलप कर रहे हैं। बहुत सारी इसमें रिसर्च की गुंजाइश है। लास्ट एक बात बताइएगा कि इनका ये ट्रैवल स्पैन कितना है, क्योंकि इनकी लाइफ तो बहुत लंबी नहीं है, ये कुछ सालों तो एक टिड्डी दल जो है वो नहीं रहती, तो ये कितना ट्रैवल कर सकते हैं? अगर ये थल से उठे हैं तो ये कहाँ तक की क्रॉप्स को इफेक्ट कर सकते हैं? देखिए जी, ये 18 से 20 किलोमीटर तक ये ट्रैवल करता है डेली, और ये फिर बैचेज में करेगा कि नाइट कहीं स्टे किया, उसके बाद दोबारा फिर सुबह को शुरू हुआ, उसने ट्रैवल किया, और ये 100 माइल जो है वो ट्रैवल कर लेता है। दूसरा ये कि इसका लाइफ साइकिल जो है ये 3 से 5 मंथ होती है। 3 से 5 मंथ के बाद होता है। बहुत शुक्रिया वाइस चांसलर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद डॉक्टर अशरफ हमारे साथ मौजूद थे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की अपनी फैमिली के साथ खुली फ़ज़ा में कुछ वक्त जो है गुजारते हुए एक तस्वीर वायरल हुई है जिस पे कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं कि जिन लोगों ने मेरी बीमार वालिदा की ICU में घुसकर तस्वीर ली वो इस तरह से भी तस्वीर ले सकते थे। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हबीब साहब, इस तस्वीर पर तबसरा तज्जिया तो आप ही दे सकते हैं, लेकिन इस तस्वीर को देखकर जो मुझे तासुर मिला, ये नहीं लगा कि कोई हशाश बशाश सेहतमंद शख्स जो है वो कॉफ़ी या चाय एंजॉय करे। ऐसा लग रहा था कि कोई बीमार शख्स है जो खुली फ़ज़ा में कुछ देर के लिए सांस लेना चाह रहा है और अहले खाना के साथ वक्त गुजार रहा है। अच्छा, आपको ये बात नहीं कहना चाहिए थी। उसकी वजह यह है कि आपने ये बात की है तो बहुत सारे लोग आपको समझेंगे कि आप दरअसल नून लीग से ताल्लुक़ रखती हैं, क्योंकि इस तस्वीर से हर शख्स ने अपना मतलब अखज़ किया है। जो हामी हैं, आप ट्विटर पे जाके और सोशल मीडिया पे देख लें, इस तस्वीर को देख के कह रहे हैं जी नवाज की बात हो रही है। अच्छा, जो इनके मुखालिफिन हैं वो कह रहे हैं देखा झूठ बोल के गए थे पाकिस्तान से बाहर और पाकिस्तान से बाहर जाके इलाज नहीं करवाया। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में नवाज शरीफ की हैसियत और इमरान खान और ने जो इनके खिलाफ एक नैरेटिव बिल्ड किया है, उसका नतीजा ये निकला है कि लोग अब ये मानने के लिए तैयार ही नहीं है, जो PTI के लोग हैं, कि किसी बीमार आदमी को ये हक है कि वो अपने फैमिली के साथ बैठ सके। किसी बीमार आदमी को ये हक हासिल नहीं है कि वो सादा शलवार कमीज में नजर आए, बल्कि उसे तो हर वक्त वो अस्पताल के कपड़ों में होना चाहिए, वो जो पीछे से बंद होते हैं, और उसे मास्क लगा होना चाहिए या उसको ऑपरेशन हो रहे होना चाहिए। जब और दूसरी तरफ हमारे जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं वो ये समझते हैं कि मियाँ साहब को बस यानी वो कह रहे हैं कि जनाब मियाँ साहब की हालत ऐसे है और वैसे है, वो इससे एक मैसेज भी अखज़ करना चाहते हैं। प्रोबेबली इसमें ये बात भी हो सकती है कि एक पॉलिटिकल मैसेजिंग भी है कि अपने आप हामियों को बताते हैं कि भाई मैं ठीक हूँ, मैं मैदान में डटा हुआ हूँ। अब इन दोनों इंतहाओं के दरमियान आपको बताना होता है हकीकत कहाँ पे है। अब ये देख लीजिए कि इमरान खान साहब के खुद अपॉइंटेड और उनकी हुकूमत के सुपरविजन में डॉक्टर्स ने जो सर्टिफिकेट दिए, ये तस्वीर देख के PTI के सारे लोग कहेंगे कि देखें जी वो सर्टिफिकेट ही झूठे थे। हाँ जी, वो तो बिल्कुल ठीक है। वो कहेंगे, यानी यहाँ पे हमने ऐसी बातें भी सुनी ना कि कोरोना ये जो इतने प्लेटलेट्स हो जाए तो चल भी नहीं सकते, ठीक है। साद रसूल साहब जैसे जो है वो वो डॉक्टर्स भी थे जी, तो हमने वो भी देखा। अब हम ये देख रहे हैं कि वो कुर्सी पे क्यों बैठे, वो बेड पे क्यों नहीं लेटे, उनके साथ वो टी करती मशीनें क्यों नहीं चल रही। तो देखिए ये तो एक ऐसी डिबेट है जो नेवर एंडिंग है। दूसरी बात यह है कि यस, आप अगर कहें कि इस तस्वीर से कोई मैसेज है तो इस तस्वीर से तो मैसेज नहीं, मेरा नहीं ख्याल को बहुत ज़्यादा अखज़ किया जा सकता। लेकिन बहरहाल ये एक तस्वीर ऐसे मौके पे ज़रूर सामने आई है जब बिहाइंड द सीन बहुत कुछ हो रहा है। सही। जब बिहाइंड द सीन वो लोग
जिनके दिल में को बहुत ज़्यादा नफरत पैदा हो गई थी PMLN के लिए, वो नफरतें कुछ कम होती नजर आ सही, रही। ठीक है। अच्छा, मरियम नवाज ने इस तस्वीर को लेकर ट्वीट किया, वो कह रही हैं कि जनाब तस्वीर का मकसद तशहीर नहीं बल्कि तजलील था, जो कि हर बार की तरह उल्टा हो गया। जो लोग ICU में ज़बरदस्ती घुसकर मेरी बेहोश माँ की तस्वीर बनाने की कोशिश कर सकते हैं, उनके लिए मियाँ साहब के घर की ख़वातीन बच्चों समेत तस्वीर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं था। इतना ही नेक काम था तो चोरी छुपे क्यों किया? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मियाँ साहब बीमार हैं, इसके अंदर क्या दो राय है? मियाँ साहब बीमार हैं, मियाँ साहब को इलाज की ज़रूरत है, मियाँ साहब को बाहर इलाज कराना चाहिए, इसके अंदर तो कोई दो राय की होनी भी नहीं चाहिए। जो लोग कहते हैं कि मियाँ साहब बीमार नहीं, वो गलत कहते हैं। हबीब साहब ने कहा कि लोगों का ख्याल है कि एक शख्स जो कि सिर्फ ICU पे पड़ा हो तो वही बीमार है, वरना ये हबीब साहब की थोड़ी सी मिसडायरेक्शन है। मैं इसमें क्या गुजारिश करूँ, हबीब साहब हमारा ये ख्याल नहीं है, किसी का भी ये ख्याल नहीं है। हमारा ख्याल ये है कि आप बता के गए थे कि मुझे जाना इसलिए है कि मेरे अगले 5 मिनट भी नहीं गुजर सकते। उस वक्त 3:35 पे प्लेटलेट काउंट क्या था, 3:36 पे प्लेटलेट काउंट क्या था, 3:37 पे कितना प्लेटलेट काउंट था, ये भी आप रोज बता रहे थे। आप बता रहे थे कि अगर 4 बजे की फ्लाइट 4:15 बजे हो गई तो हो सकता है दरमियान में कुछ गड़बड़ हो जाए। सवाल यह है कि अगर आप अदालत को, रियासत के इदारों को, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज को, जेल के लोगों को, सब लोगों को ये बता के गए हैं कि हम बस खुदा न खास्ता आखिरी सीढ़ी पे हैं, यही रिपोर्ट्स थी ना, यही सारा, यही पिटिशन थी, यही रिपोर्ट्स कौन दे रहा था? यही बेल की पिटिशन थी, यही बेल का आर्गुमेंट था, यही PMLN की एप्लीकेशन थी, यही PMLN की एप्लीकेशन थी जिसपे उनका 4 हफ्ते की इनिशियल बेल मजीद 4 हफ्ते के लिए एक्सटेंड हुई, फिर मजीद 3 हफ्ते के लिए एक्सटेंड हुई। ये PMLN का नैरेटिव था। पाकिस्तान में प्लेटलेट्स की, उनके प्लेटलेट्स काउंट कौन बता रहा था? सवाल बड़ा सिंपल है, सरकारी डॉक्टर नहीं बता सवाल बड़ा सिंपल है। सवाल यह है कि इस वक्त प्लेटलेट्स क्या हैं। इस सवाल का जवाब कि इस वक्त प्लेटलेट्स क्या है, हम नवाज शरीफ साहब के लिए दुआ गो हैं, उनकी सेहत ज़िंदगी के लिए दुआ गो हैं, उनको अच्छा इलाज होना चाहिए जहां से हो सकता है होना चाहिए। सवाल बड़ा सिंपल है कि इस वक्त की प्लेटलेट्स क्या हैं जो हर 5 मिनट बाद पता चल रही थी, वो पिछले 5.5 महीने से क्यों नहीं पता चली। दूसरा सवाल यह है कि अगर जो अदालत से मशरूत इजाज़त लेके आप गए थे कि जी मैं इलाज करवा के वापस आ रहा हूं, अगर इसकी कोई डेडलाइन नहीं है, इलाज जब होगा, जैसे होगा, जैसे देखा जाएगा, उतनी देर में अंदर भी हूँ, बाहर भी हूँ, रेस्टोरेंट में भी हूँ, कॉफ़ी भी पी रहा हूँ, हस्पताल भी हूँ, बाय द वे ये भी बात दुरुस्त है कि डॉक्टर से भी मिल रहे हैं, तो इसका कोई कानून में कोई इसका वाज़ेह प्रोसीजर होगा ना। कोई आप बताएंगे कि जी बात यह है कि मैं 3 हफ्ते के लिए गया था, मुझे 2 हफ्ते और चाहिए। इस नवाज शरीफ साहब के अलावा जितने भी लोग, आपके कहने का मतलब ये है कि आइंदा डॉक्टर्स को ये बताना पड़ेगा कि मैं ये बुखार 3 दिन में ठीक कर दूंगा, वरना चौथे दिन या मरीज को डॉक्टर को जेल में नहीं, मैं ये मेरा कहने का मकसद ये है कि बाकी पाकिस्तान के जितने कैदी हैं जिनको जेल से हस्पताल मुंतकिल किया जाता है, उनको एक स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम के लिए किया जाता है। उस टाइम फ्रेम का अदालत को भी बताया जाता है, दीगर लोगों को भी बताया जाता है, और जैसे ही वो टाइम फ्रेम, वो इलाज पूरा उनको वापस कर दिया जाता है। ये पाकिस्तान के हर अल्लाह देता के लिए यही कानून है, आपके मेरे लिए भी। आप यही कह रहे हैं कि बताना चाहिए कि कितना टाइम फ्रेम चाहिए इलाज के लिए, कब वापस आना है। बहरहाल प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, कल आपसे मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.